गाइस, आप लोगों को नसीब का मतलब भी पता है? आप लोगों को पता है नसीब क्या होता है? मकदूर किसको बोलते हैं? मुकद्दर किसको बोलते हैं? तकदीर किसको बोलते हैं? अक्सर आपने लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि ये तो हमारी तकदीर में नहीं था, हम क्या कर सकते। अब मेरा ये सवाल है, अगर हमारी जो ज़हनियत ये बना दी गई है कि तकदीर हमारी तकदीर खुदा ने लिख दी है पहले से, मुकद्दर हमारा पहले से खुदा ने लिख दिया है और अब हम कुछ भी नहीं कर सकते। इस तरह तो चोर को चोरी का जवाज़ मिल जाता है, इस तरह तो ज़ानी को ज़िना का जवाज़ मिल जाता है। वो तो ये बोलेगा जी मेरी तो ये मुकद्दर में लिखा हुआ था कि मैं ज़िना करूँ, नाउज़ुबिल्लाह। मेरे तो मुकद्दर में नाउज़ुबिल्लाह खुदा ने लिखा था कि मैं चोरी करूँ। मेरे तो मुकद्दर में लिखा हुआ था कि मैं जो हूँ वो डायबिटीज़ से मरूँगा। मेरे तो मुकद्दर में लिखा हुआ था जी मैं जो हूँ वो ख़ुदकशी करूँगा। इस तरह तो हर किसी को जवाज़ मिल जाएगा गलत काम करने का। ये जो हम टर्मिनोलॉजी यूज़ करते हैं, मुकद्दर, तकदीर और जिसको हम नसीब कहते हैं, इसको हमें समझना होगा। तकदीर और मुकद्दर एक ही चीज़ है। पहले मैं आपको नसीब का बताता हूँ जो उर्दू में इस्तेमाल होता है। नसीब असल में अरबी का लफ्ज़ है नसीबा। ये इसका मतलब होता है कि अपनी ज़िंदगी में से हिस्सा ले लेना। ये इसको हम लोग तकदीर के लिए इस्तेमाल करते हैं, अरब इसको तकदीर के लिए इस्तेमाल नहीं करते। अरबी में लफ्ज़ यूज़ होता है मुकद्दर, और मुकद्दर जमा का सेगा है कदर के लिए। कदर कहते हैं वैल्यू को, किसी भी वैल्यू को। मसलन आपकी लाइफ में वैल्यू है कि आप सुबह 6 बजे उठते हैं और आप वर्जिश शुरू करते हैं, ये आपकी एक मॉरल वैल्यू है, ये आपकी एक वैल्यू है। या आपकी लाइफ में एक वैल्यू है कि आप जब किसी से बात करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा अदब के साथ बात करते हैं, ये आपकी एक वैल्यू है। आपकी लाइफ में एक वैल्यू है कि आपके घर की औरतें पर्दा किए बगैर घर से बाहर नहीं निकलती, ये एक वैल्यू है। आपकी ये वैल्यू है जी, आप अगर किसी चीज़ में कामयाब होना चाहते हैं तो आप उसमें जी तोड़ मेहनत करते हैं, आप पूरे फोकस के साथ, डिटर्मिनेशन के साथ और हार्ड वर्क के साथ और स्मार्ट वर्क के साथ उस पर काम करते हैं। अपने प्रॉब्लम्स को आप ब्रेक करते हैं और उनको आहिस्ता आहिस्ता सॉल्व करते हैं, ये आपकी वैल्यू है, ये आपकी वैल्यूज़ हैं। हम सब किसी न किसी वैल्यू पे चल रहे हैं और बहुत सारी वैल्यूज़ पे चल रहे हैं। हमारी ज़िंदगी में एक सेट ऑफ वैल्यूज़ है जो हमने बनाया हुआ है, एक लॉ है, एक वे ऑफ जिसे कहते हैं पाथ है हमारे, जिस पे हम चल रहे हैं। अब मसलन एक शख्स है वो डॉक्टर बनना चाहता है। अब डॉक्टर बनने के लिए उसे क्या करना चाहिए? डॉक्टर बनने के लिए उसे पढ़ना पड़ेगा, उसको अपनी रीडिंग का स्टैमिना ज़्यादा करना पड़ेगा, उसको अपनी मेमोरी का स्टैमिना ज़्यादा करना पड़ेगा, उसके लिए उसे मेहनत करनी पड़ेगी, शायद रात रात भर उठ के उसको जाग के पढ़ना पड़े, उसको अपनी नींद कम करनी पड़े, नींद कम करने के लिए उसे अपने खाना कम करना पड़े। अब ये जो काम कर रहा है डॉक्टर बनने के लिए, ये जितनी भी चीज़ें, ये वैल्यूज़ उसने अडॉप्ट की है डॉक्टर बनने के लिए, यानी ये इन सेट ऑफ वैल्यूज़ पे चल के वो एक कामयाब डॉक्टर बन सकता है। तो इन वैल्यू को कहते हैं कदर, और इन सेट ऑफ वैल्यूज़ को कहते हैं मकदूर। मकदूर वही मुकद्दर, जिसे हम उर्दू में मुकद्दर कहते हैं, अरबी में उसको मकदूर कहते हैं, मुकद्दर भी कहते हैं। इसकी हम ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, असल में इनके भी लिटरल मीनिंग्स जो डिफरेंट है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे जो है वो इसका लबे-लुबाब दे रहा हूँ, आप इस पर ख़ुद रिसर्च करें मकदूर और मुकद्दर में क्या फ़र्क है। तो जी सेट ऑफ वैल्यूज़ को कहते हैं मुकद्दर और वैल्यू को कहते हैं तकदीर। तकदीर का जो जमा, जब सारी तकदीरें एक दफ़ा एक जगह जमा हो जाए एक इंसान की ज़िंदगी में, उसको तकदीर कहते हैं, उसको मुकद्दर कहते हैं। अब मसलन आपने अपना मुकद्दर बना लिया जी, सुबह मैंने 6 बजे उठना है, वर्जिश करनी है, पढ़ना है, फिर पढ़ते रहना है, और इस तरह इसका नतीजा ये होगा कि मैं डॉक्टर बन जाऊँगा, एक अच्छा डॉक्टर बन जाऊँगा, एक कामयाब इंसान बन जाऊँगा। या मुझे एक कामयाब फुटबॉलर बनना है तो मुझे सुबह 6 बजे उठना है और वर्जिश शुरू कर देनी है, और मैं डिफरेंट जो है वो क्लब्स में खेलना है, डिफरेंट लोगों के साथ मैंने फ़ुटबॉल खेलना है और अपनी फ़ुटबॉल स्किल्स को मैंने इन्हेंस करना है। ये आपने एक सेट ऑफ वैल्यूज़ बना दी और इन सेट ऑफ वैल्यूज़ पे आप चलने लगे, यानी आप इस तकदीर पे चल रहे हो, और ये तकदीर का नतीजा है कि आप एक अच्छे फ़ुटबॉलर बन जाते हो। इसी तरह अगर आप पायलट बनना चाहते हो तो आप एक सेट ऑफ वैल्यूज़ डिफ़ाइन करते हो कि मैं इतना पढ़ूंगा, मैं अपने अंदर से ऊंचाई का खौफ निकालूंगा, मैं फ़लाँ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जाऊंगा, ये, और मैं इतनी मेहनत करूंगा, मैं पढ़ूंगा, मैं लिखूंगा। ये आपने एक सेट ऑफ वैल्यूज़ अपने लिए डिफ़ाइन कर दी और आप उस सेट ऑफ वैल्यूज़ पे चलें तो आपने उस तकदीर का सबसे पहले तो आपने डिफ़ाइन किया, आपने अपनी तकदीर को चूज़ किया, उसके बाद आप उस तकदीर पे चलना शुरू कर दें और आपका मुकद्दर हुआ कि आप पायलट बन गए। ये सारी बात है। तो बताने का मकसद ये है कि इंसान की तकदीर उसके हाथ में ही है।
خداوند عالم نے انسان کو کہہ دیا بھئی اگر تم نے کامیاب ہونا ہے کسی بھی فیلڈ میں تو یہ سیٹ آف ویلیوز ہے. سیٹ آف ویلیوز اللہ نے بنائی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جی بولیں کہ جی میں محنت کیے بغیر پائلٹ بن جاؤں گا. یہ آپ نہیں کر سکتے. لا آف نیچر کو آپ جو ہے نا وہ چیلنج نہیں کر سکتے. آپ کو محنت کرنی ہی پڑے گی پائلٹ بننے کے لیے. تو یہ سیٹ آف ویلیوز خدا نے بنا دیے کہ اگر تمہیں کامیاب ہونا ہے تو محنت کرنی پڑے گی. محنت جو ہے وہ سیٹ آف ویلیوز ہے. اب محنت کو آپ توڑیں تو اس میں اور بڑی چیزیں آ جاتی ہیں, تو اس کو ہم سیٹ آف ویلیوز بولیں گے. محنت سیٹ آف ویلیوز ہے اور نتیجہ کامیابی ہے. کامیابی خدا نے آپ کو دکھا دی کہ یہ کامیابی اور اس کے لیے یہ راستہ ہے. تو وہ جو کامیابی آپ کا مقدر ہے اور وہ جو راستہ ہے آپ کی تقدیر ہے, چوائس آپ کے ہاتھ میں خدا نے دے دی کہ آپ کس تقدیر کو اٹھاتے ہو. مثلا آپ کے آگے دو تقدیر, ایک ناکامی کی اور ایک کامیابی بھی. ناکامی کی تقدیر یہ ہے کہ آپ لاپرواہی دکھائیں, لاپرواہ ہو جائے. کامیابی کی تقدیر یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ محنت کریں. تو یہ دو اصل میں تقدیریں, سیٹ آف ویلیوز خدا نے بنا دی ہیں, آپ کے آگے رکھ دی ہیں. آپ کو چوز کرنا ہے ان دونوں میں سے. تو اگر آپ تقدیر چوز کرتے ہو کامیابی کی, آپ کامیاب ہو جاؤ گے. اگر آپ تقدیر چوز کرتے ہو ناکامی کی, آپ ناکام ہو جاؤ گے. یہ ایسا ہی ہے, مثلا آپ اسلام آباد کی موٹر وے پکڑتے ہو, آپ اسلام آباد پہنچو گے. آپ کراچی کی موٹر وے پکڑتے ہو تو آپ کراچی پہنچو گے. اب ہمارا مسئلہ یہ ہے, ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ جی تقدیر تو اوپر لکھ دی ہے فرشتوں نے اور آپ کے ہاتھ میں انتخاب نہیں ہے. تقدیر بے شک لکھ دی گئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. لیکن اختیار آپ کے ہاتھ میں. آپ کو یہ بتا دیا گیا ہے بھائی یہ تقدیر کامیابی کی ہے, یہ سیٹ آف ویلیوز کامیابی کی ہے, یہ سیٹ آف ویلیو یہ تقدیر ناکامی کی ہے. اب آپ نے اختیار کرنا ہے دونوں. آپ نے اپنے آپ کو فلاح کی طرف لے جانا ہے یا آپ نے اپنے آپ کو جو ہے وہ غی کی طرف یعنی ناکامی کی طرف لے جانا ہے. یہ آپ کے ہاتھ میں. تقدیر خدا نے بنا دی لیکن چوائس آپ کے ہاتھ میں رکھ دی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ مثلا اگر آپ نے آم کا درخت اگانا ہے, اس کی بھی ایک تقدیر ہے, سیٹ آف ویلیوز ہے. آپ کو پہلے گٹلی چاہیے, گٹلی کو زمین میں دبانا ہے اور زرخیز زمین میں دبانا ہے. اس کو پراپر دھوپ لگنی چاہیے, پانی لگنی چاہیے, پھر کہیں 2-3 سال بعد جا کے آم کا درخت نکلے گا. یہ آم کے درخت کی تقدیر ہے. تقدیر خدا نے بنا دی. یہ نہیں کہہ سکتے جی میں پانی کی جگہ کیمیکل ڈالوں اور آم کا درخت نکل جائے, یا میں دھوپ نہ دوں اور آم کا درخت نکل جائے. یہ آپ خدا کی تقدیر کو چیلنج نہیں کر سکتے, لیکن آپ چوز کر سکتے ہو. آپ چوز کر سکتے ہو. دو تقدیریں آپ کے آگے, یا تو آپ آم کا درخت اگا لیں یا آپ ایسی گٹلی کو جو زمین میں گاڑ کے اس کو رہنے دیں, وہ نکلے نہ. دونوں تقدیریں آپ کے ہاتھ میں اور دونوں تقدیروں میں سے آپ کو چوز کرنا ہے. اب یہاں پہ یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ دو تقدیروں پہ چلیں. آپ یہ کر سکتے ہیں ایک تقدیر پہ آپ چلے, آپ کو پتہ چلا رہی ہے تو ناکامی کی تبدیل ہے, آپ سوئچ کر کے جو ہے وہ کامیابی کی تقدیر پہ چل سکتے ہیں. یعنی یہ نہیں ہو سکتا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم لاہور والی روڈ پکڑ کے اسلام آباد پہنچ جائے. یہ نہیں ہو سکتا. لاہور والی آپ کو اسلام آباد پہنچنا ہے تو آپ کو لاہور والی روڈ سے ہٹ کے اسلام آباد والی روڈ پہ جانا پڑے گا. اگر آپ بہت آگے چلیں گے لاہور والی روڈ پہ تو وہاں سے رک کے آپ جو ہے وہ اسلام آباد والی موٹر وے پہ آ جائے. اس کو توبہ کہتے ہیں کہ جس راستے پہ آپ جا رہے ہیں وہاں سے آپ رک کے اپنا راستہ بدل لیں. اس کو توبہ کہتے ہیں. اگر آپ ناکامی کی گناہ کی تقدیر پہ چل رہے ہیں, زنا کی تقدیر پہ, چوری چکاری کی تقدیر پہ چل رہے ہیں اور آپ کو احساس ہو گیا یہ تقدیر غلط ہے, مجھے ناکامی میں پہنچائے گی, تو آپ وہاں رک کے اپنی تقدیر کامیابی اور فلاح کی طرف کر لیں. یہ آپ نے توبہ کی ہے. اس کو توبہ کہتے ہیں. استغفر اللہ, توبہ. توبہ کان کو ہاتھ لگانے کو توبہ نہیں کہتے. توبہ کہتے ہیں اپنا راستہ بدلنے کو. تو یہ کانسیپٹ میں کلیئر کرنا چاہتا تھا, کیونکہ اکثر میں نے یوٹیوبرس کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جناب تقدیر تو ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, ہمارے ہاتھ میں تو بس یہی ہے کہ ہم دعا کریں. ایسا نہیں ہوتا. خداوند حرکت میں برکت ہے. خداوند عالم نے تقدیر بنائی ہے, لیکن تقدیر کا اختیار آپ کے ہاتھ میں دیا ہے, اس لیے آپ اشرف المخلوقات ہو. باقی جتنی بھی دنیا میں چیزیں ہیں ان کے پاس اختیار نہیں ہے. درخت کو درخت بننا ہے تو بننا ہے, کچھوے کو کچھوا بننا ہے تو بننا ہے, لیکن انسان کے پاس اختیار ہے کس طرح کا انسان اس نے بننا ہے. اچھا انسان بننا ہے یا برا انسان بننا ہے. تو خدا را یہ کہنا چھوڑ دے کہ جی میری تو قسمت میں, میرے نصیب. پہلے تو یہ دونوں لفظ ہی غلط ہیں, قسمت اور نصیب. اس کا کوئی تعلق نہیں ہے تقدیر کے ساتھ. آپ بولا کریں تقدیر, اور یہ نہ بولا کریں جی میری تقدیر میں تھا کہ میں فیل ہو جاتا. نہیں, آپ کی تقدیر میں فیل ہونا نہیں تھا. آپ نے چوز یہ تقدیر کی. ایک اور تقدیر خدا نے بنائی تھی پاس ہونے کی, اس پہ آپ نے عمل نہیں کیا. ان سیٹ آف ویلیوز پہ آپ نے عمل نہیں کیا, محنت نہیں کی.